औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलाफ़ी टीवी के दोस्तों, आज से हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं जिसके अंदर हम कुरान में मौजूद अंबिया कराम से होने वाले तमाम मौजज़ात और उनकी निशानियों के बारे में आपको बताएंगे। आज हम आगाज़ कर रहे हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा से। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वो मुक़द्दस लाठी जिसको असाए मूसा कहते हैं, इसके ज़रिए आपके बहुत से उन मौजज़ात का ज़हूर हुआ जिनको कुरान मजीद ने मुख्तलिफ उन्वानों के साथ बार बार बयान किया। इस मुक़द्दस लाठी की तारीख बहुत कदीम है जो अपने दामन में सैकड़ों उन तारीख़ी वाक़यात को समेटे हुए है जिनमें इबरतों और नसीहतों के हज़ारों निशानात सितारों की तरह जगमगा रहे हैं, जिनसे अहले नज़र को बसीरत की रोशनी और हिदायत का नूर मिलता है। ये लाठी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कद बराबर 10 हाथ लंबी थी और इस पर 2 शाखें थी जो रात में मशल की तरह रोशन हो जाया करती थी। ये जन्नत के दरख्त पेलू की लकड़ी से बनाई गई थी और इसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहित से अपने साथ लाए थे। वो कौन सी 5 चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला ने जन्नत से उतारी? हज़रत सैयद अली हजवेरी अलैहि रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तर्जुमा, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ ओद खुशबूदार लकड़ी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा जो इज्जत वाली पीलू की लकड़ी का था, इंजीर की पत्तियां, हजर अस्वद जो कि मक्का मुअज़्ज़मा में है और नबी मुअज़्ज़म हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, ये 5 चीज़ें जन्नत से उतारी गईं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद ये मुक़द्दस असा हज़रात अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को यके बाद दीगरे बतौर मीरास के मिलता रहा, जहाँ तक कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मिला जो कौम मदियन के नबी थे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत फरमाकर मदियन तशरीफ ले गए और हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपने साहबजादी हज़रत बीबी सफूरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह फरमा दिया और आप 10 बरस तक हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहकर आपकी बकरियां चराते रहे। उस वक्त हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदावंदी अज़्ज़ा वजल के मुताबिक आपको ये मुक़द्दस असा अता फरमाया। फिर जब आप अपनी ज़ौजा मोहतरमा को साथ लेकर मदियन से मिस्र अपने वतन के लिए रवाना हुए और वादी मुक़द्दस मुकाम तुवा में पहुँचे तो अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली से आपको सरफराज फरमाकर मनसब रिसालत के शर्फ से सर बुलंद फरमाया। उस वक्त हज़रत हक जल मुजद्दा ने आपसे जिस तरह कलाम फरमाया, कुरान मजीद ने इसको इस तरह बयान फरमाया है, तर्जुमा, ये तेरे दाहिने हाथ में क्या है ए मूसा? अर्ज़ की, ये मेरा असा है, मैं इस पर तकिया लगाता हूँ और इससे अपनी बकरियों पर पत्ते झाड़ता हूँ और मेरे इसमें और काम हैं। दूसरे कामों की तफसीर में हज़रत अल्लामा अबुल बरकात अब्दुल्ला बिन अहमद नसफ़ी अलैहि रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मसलन इसको हाथ में लेकर इसके सहारे चलना, इससे बातचीत करके दिल बहलाना, दिन में इसका दरख्त बनकर आप पर साया करना, रात में इसकी दोनों शाखों का रोशन होकर आपको रोशनी देना, उससे दुश्मनों, दरिंदों और सांपों बिच्छुओं को मारना, कुएं से पानी भरने के वक्त इसका रस्सी बन जाना और इसकी दोनों शाखों का डोल बन जाना, बवक्त ज़रूरत इसका दरख्त बनकर हस्बे ख्वाहिश फल देना, इसको ज़मीन में गाड़ देने से पानी निकल पड़ना वगैरह। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस मुक़द्दस लाठी से मज़कूरा बाला काम निकालते रहे, मगर जब आप फ़िरौन के दरबार में हिदायत फरमाने के गर्ज से तशरीफ़ ले गए और उसने आपको जादूगर कहकर झुटलाया तो आपके इस असा के ज़रिए बड़े बड़े मौजज़ात का ज़हूर हो गया, जिनमें से 3 मौजज़ात का तज़किरा कुरान मजीद ने बार बार फरमाया है। इसका वाक़या कुछ इस तरह है कि फ़िरौन ने एक मेला लगवाया और अपनी पूरी सल्तनत के जादूगरों को जमा करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए मुकाबले पर लगा दिया। और इस मेले के अज़दहाम में जहां लाखों इंसान का मजमा था, एक तरफ जादूगरों का हुजूम अपनी जादूगरी का सामान लेकर जमा हो गया और उन जादूगरों की फौज के मुकाबले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तन्हा डट गए। जादूगरों ने फ़िरौन की इज्जत की कसम खाकर अपने जादू की लाठियों और रस्सियों को फेंका
تو ایک دم وہ لاٹھیاں اور رسیاں سانپ بن کر پورے میدان میں ہر طرف پھنکارے مار کر دوڑنے لگی اور پورا مجمع خوف و ہراس میں بدحواس ہو کر ادھر ادھر بھاگنے لگا، اور فرعون اور اس کے تمام جادوگر اس کرتب کو دکھا کر اپنی فتح کے گھمنڈ اور غرور کے نشے میں بدمست ہو گئے اور جوش شادمانی سے تالیاں بجا بجا کر اپنی مسرت کا اظہار کرنے لگے کہ اتنے میں ناگہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا کے حکم سے اپنی مقدس لاٹھی کو سانپوں کے ہجوم میں ڈال دیا، تو یہ لاٹھی ایک بہت بڑا اور نہایت ہیبت ناک اژدہا بن کر جادوگروں کے تمام سانپوں کو نگل گیا۔ یہ معجزہ دیکھ کر تمام جادوگر اپنی شکست کا اعتراف کرتے ہوئے سجدے میں گر پڑے اور بآواز بلند یہ اعلان کرنا شروع کر دیا کہ حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے۔ چنانچہ قرآن مجید نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ترجمہ: بولے اے موسیٰ، یا تم ڈالو یا ہم پہلے ڈالیں؟ موسیٰ نے کہا بلکہ تم ہی ڈالو۔ جبھی ان کی رسیاں اور لاٹھیاں ان کے جادو کے زور سے ان کے خیال میں دوڑتی معلوم ہوئیں تو اپنے جی میں موسیٰ نے خوف پایا۔ ہم نے فرمایا ڈر نہیں، بے شک تو ہی غالب ہے، اور ڈال تو دے جو تیرے دائنے ہاتھ میں ہے، اور ان کی بناوٹوں کو نگل جائے گا۔ وہ جو بنا کر لائے ہیں وہ تو جادوگر کا فریب ہے، اور جادوگر کا بھلا نہیں ہوتا۔ کہیں آوے تو سب جادوگر سجدے میں گرا لیے گئے، بولے ہم سب پر ایمان لائے، ہم اس پر ایمان لائے جو ہارون اور موسیٰ کا رب ہے۔ بنی اسرائیل کا اصل وطن ملک شام تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے دور حکومت میں یہ لوگ مصر میں آ کر آباد ہو گئے اور ملک شام پر قوم عمالقہ کا تسلط اور قبضہ ہو گیا، جو بدترین قسم کے کافر تھے۔ جب فرعون دریائے نیل میں غرق ہو گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے خطرات سے اطمینان ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قوم عمالقہ سے جہاد کر کے ملک شام کو ان کے قبضے تسلط سے آزاد کرائیں۔ چنانچہ آپ 6 لاکھ بنی اسرائیل کی فوج لے کر جہاد کے لیے روانہ ہو گئے، مگر ملک شام کی حدود میں پہنچ کر بنی اسرائیل پر قوم عمالقہ کا ایسا خوف سوار ہو گیا کہ بنی اسرائیل ہمت ہار گئے اور جہاد سے منہ پھیر لیے۔ اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ سزا دی کہ یہ لوگ 40 برس تک میدان طیہ میں بھٹکتے اور گھومتے پھرے اور اس میدان سے باہر نہ نکل سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ان لوگوں کے ساتھ میدان طیہ میں تشریف فرما تھے۔ جب بنی اسرائیل بے آب و گیا میدان میں بھوک و پیاس کی شدت سے بے قرار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کے کھانے کے لیے من و سلوہ آسمان سے اتارا۔ من شہد کی طرح ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوہ بھنی ہوئی بٹیریں تھیں۔ کھانے کے بعد جب یہ لوگ پیاس سے بےتاب ہونے لگے اور پانی مانگنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مار دیا، تو اس پتھر میں 12 چشمے پھوٹ پڑے اور بنی اسرائیل کے 12 خاندان اپنے اپنے ایک چشمے سے پانی لے کر خود بھی پینے لگے اور اپنے جانوروں کو بھی پلانے لگے، اور پورے 40 برس تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا جو عصا اور پتھر کے ذریعے ظہور میں آیا۔ قرآن مجید میں اس واقعے اور معجزے کا بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اور جب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے فرمایا اس پتھر پہ اپنا عصا مارو، فوراً اس میں سے 12 چشمے بہہ نکلے۔ ہر گروہ نے اپنا گھاٹ پہچان لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مدت دراز تک فرعون کو ہدایت فرماتے رہے اور آیات معجزات دکھاتے رہے، مگر اس نے حق کو قبول نہیں کیا، بلکہ اور زیادہ اس کی شرارت و سرکشی بڑھتی رہی، اور بنی اسرائیل نے چونکہ اس کی خدائی کو تسلیم نہیں کیا، اس لیے اس نے ان مومنوں کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اس دوران میں ایک دم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی اتری کہ آپ اپنی قوم بنی اسرائیل کو اپنے ساتھ لے کر رات میں مصر سے ہجرت کر جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو ہمراہ لے کر رات میں مصر سے روانہ ہو گئے۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ بھی اپنے لشکر کے ساتھ بنی اسرائیل کی گرفتاری کے لیے چل پڑا۔ جب دونوں لشکر ایک دوسرے کے قریب ہو گئے تو بنی اسرائیل فرعون کے خوف سے چیخ پڑے کہ اب تو ہم فرعون کے ہاتھوں گرفتار ہو جائیں گے، اور بنی اسرائیل کی پوزیشن بہت نازک ہو گئی کیونکہ ان کے پیچھے فرعون کا خون خوار لشکر تھا اور آگے موجیں مارتا دریا۔ اس پریشانی کے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مطمئن تھے اور بنی اسرائیل کو تسلی دے رہے تھے۔ جب دریا کے پاس پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ تم اپنی لاٹھی دریا پر مار دو۔ چنانچہ جو ہی آپ نے دریا پر لاٹھی ماری تو فوراً ہی دریا میں 12 سڑکیں بن گئیں اور بنی اسرائیل ان سڑکوں پر چل کر سلامتی کے ساتھ دریا سے پار نکل گئے۔ فرعون جب دریا کے قریب پہنچا اور اس نے دریا کی سڑکوں کو دیکھا تو وہ بھی اپنے لشکر کے ساتھ ان سڑکوں پر چل پڑا،
मगर जब फिरौन और उसका लश्कर दरिया के बीच में पहुंचा तो अचानक दरिया मौजें मारने लगा और सब सड़कें खत्म हो गईं और फिरौन अपने लश्कर समेत दरिया में गर्क हो गया। इस वाक़े को कुरान मजीद ने इस तरह बयान फरमाया है, फिर जब आमना सामना हुआ दोनों गिरोह का, मूसा वालों ने कहा हमको उन्होंने आ लिया। मूसा ने फरमाया यूं नहीं, बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो मुझे अब राह देता है। तो हमने मूसा को वही फरमाई कि दरिया पर अपना असा मार। तो जब ही दरिया फट गया तो हर हिस्सा हो गया जैसे बड़ा पहाड़, और वहाँ करीब लाए हम दूसरों को, और हमने बचा लिया मूसा और उसके सब साथ वालों को, फिर दूसरों को डुबो दिया। बेशक इसमें जरूर निशानी है और उनमें अक्सर मुसलमान ना थे। ये है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुकद्दस लाठी के जरिए जाहिर होने वाले वो 3 अजीम और शान मौजज़ात जिनको कुरान ने मुख्तलिफ अल्फाज और मुतअद्दिद उन्वानों के साथ बार बार फरमा कर लोगों के लिए इबरत और हिदायत का सामान बना दिया। तलाफी टीवी के दोस्तों, आज हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के असा के बारे में आपको तफसीलन बताया। हम इस तरह अपनी आने वाली वीडियो में कुरान में अंबिया कराम के मौजज़ात जो रोनुमा हुए उसके बारे में आपको तफसीलन बताते रहेंगे। ये आज हमारी पहली कोशिश थी। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम कुरान और उसके अजायबात हम आपको बताते रहेंगे। अब तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कुरान के और दूसरे मौजज़ात और नई वीडियो के साथ। अब तक के लिए इजाज़त दीजिए, इस यकीन के साथ कि आप अपना, अपने बच्चों का और ख़ासकर अपने वालिदैन का बहुत ख्याल रखेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।